दोस्तों ये मोहब्बत में पागल करने का जंतर है, ये मंतर नहीं है, जंतर है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जी दोस्तों, तिलस्मार्ट चैनल की जानिब से आज फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और हस्ब दस्तूर हस्ब रिवायत आज फिर एक मोहब्बत का अमल लेकर हाजिर हुआ हूँ। दोस्तों ये मोहब्बत में पागल करने का जंतर है, ये मंतर नहीं है, जंतर है। यानी ये एक नक्श होगा जो हम आपको बताएंगे और शायद आपने YouTube की तारीख में ऐसा आसान नक्श नहीं देखा होगा। बिल्कुल आसान नक्श है लेकिन बहुत ज़्यादा पावरफुल है। आप सिर्फ एक रात ये अमल कर लें इंशाल्लाह और एक नक्श बनाकर आपने इसको चिराग में जलाना है। आप ये चिराग में जला दें, उसके बाद आप देखें कि किस तरह आपका मोहब्बत का जो प्रॉब्लम है वो किस तरह हल होता है। इस अमल में कोई किसी किस्म की पढ़ाई आपने नहीं करनी, ना आपके ज़िम्मे है, कुछ भी पढ़ाई नहीं करनी आपने, सिर्फ इस नक्श को बनाना है। बताए गए तरीके के मुताबिक आप इस नक्श को बनाएंगे और इसको चिराग में बत्ती बनाकर जला देंगे तो आपका इंशाल्लाह मसला जो है वो हल हो जाएगा। दोस्तों जलाने के लिए इसमें ज़रूरी है कि आपके पास तिलों का तेल चाहिए, जिसको हम मीठा तेल भी कहते हैं। ये आम बाज़ार में तेल वाली दुकान पर मिल जाता है और कोई महंगा भी नहीं है। उसमें आपने जलाना है। मिट्टी का एक कोरा चिराग आपने लेना है और उसमें ये जलाया जाएगा। एक मिट्टी का चिराग आप ले लेंगे, कोरा लेना है आपने, जो पहले से इस्तेमाल शुदा ना हो। बाजार से आम मिल जाता है, 10 रुपए का मिल जाएगा आपको, वो लेना है। और आपने तेल लेना है, इसको रोगन कुंजत भी कहा जाता है और ये तिलों का तेल होता है, मीठा तेल जिसको हम कहते हैं। ये आपने लेना है, 10-20 रुपए का आप ये ले लें और आपने नक्श बनाना है। ये नक्श का ग्राफ मैंने आपके सामने बनाया है। ये 16 खाने वाला नक्श है। इसी तरह आपने इसका सबसे पहले ग्राफ बना लेना है और उसके बाद इसमें लिखना है। दोस्तों मैं ये भी आपको बता दूं, इसकी कोई चाल नहीं है, कोई ये जैसे चाल के बगैर नकूश होते हैं वैसे है। आप जिस तरतीब से लिखना चाहें इसको लिख सकते हैं, कोई भी इसमें प्रॉब्लम नहीं है। कोई ऐसी जैसी चाल होती है कि इस चाल के मुताबिक ये ताबीज़ को लिखा जाएगा, इसके साथ वो मसला कोई नहीं है। मैं आपके सामने लिखूंगा, इसमें आपने नंबर लिखने हैं, वो नंबर आपके सामने में लिखूंगा, उसके बाद आपने इसको इस्तेमाल करना है। ये देखें, ये सबसे पहले खाना नंबर लिख रहा हूँ। इसमें हमने लिखना है 14 और अगले खाने में 1, उससे अगले खाने में फिर 8 लिखेंगे और फिर हम यहाँ लिखेंगे 11। ये पहली लाइन हमारी फिल हो गई। फिर 7, फिर हम लिखेंगे यहाँ 12 और उसके बाद यहाँ लिखा जाएगा 13, फिर यहाँ हम 4 लिखेंगे। तो उसकी तीसरी जो लाइन है इसमें हम सबसे पहले 9 लिखेंगे, फिर हम यहाँ 6 लिखेंगे और फिर यहाँ 2 लिखेंगे और यहाँ फिर 16 लिखेंगे। ये तीसरी लाइन भी हमारी मुकम्मल हो गई। अब चौथी लाइन है, इसमें यहाँ 4 लिखा जाएगा और फिर यहाँ 5 लिखा जाएगा और अगले खाने में 10 लिखा जाएगा और उससे अगले खाने में फिर से 5 लिखा जाएगा। दोस्तों ये कुल नक्श है, आपके सामने मौजूद है। देखें, सिर्फ इतना सा ही नक्श है जो कि आपने बनाना है। ये मैं आपको अलग से वीडियो में नहीं दूंगा, यहाँ से आप इसका प्रिंट आउट भी ले सकते हो। उसके बाद इसके नीचे सिर्फ नाम लिखने हैं। अब सबसे पहले आप अपना नाम लिखोगे, अलहोब करोगे, अलहोब नाम तालिब, यानी आपका अपना नाम। फिर अलाहुब नाम मतलूब। बस इतना सा काम है। बाकी इसकी तरतीब में हर वीडियो में बताता रहता हूँ, मज़ीद में फिर आपको बता देता हूँ। अलहुब के बाद आपने अपना नाम लिखना है। अगर आप मर्द हैं तो अपना नाम लिखने के बाद दिन लिखेंगे, फिर उसके बाद अपनी वालदा का नाम लिखेंगे। और अलाहुब के बाद आप अपने मतलूब का नाम लिखेंगे। अगर वो खातून है तो खातून का नाम लिखने के बाद बिन्त लिखा जाएगा और उसके बाद उनकी वालदा का नाम लिखा जाएगा। बस ये इतना आपने काम करना है और कोई इसके ऊपर कोई पढ़ाई वगैरह आपने नहीं करनी, कोई किसी किस्म की पढ़ाई नहीं है। उसके बाद आपने इस कागज़ को अलग कर लेना है और इसको लपेट कर बत्ती बना लेनी है, जैसे दिए में जलाने के लिए बनानी चाहिए। जैसे होती है बत्ती, में आपके सामने ये बत्ती भी बनाऊंगा। थोड़ी सी वीडियो लंबी होगी तो आपने इस बात को महसूस नहीं करना, क्योंकि बाद में फिर आप कमेंट्स करते हैं
اور بڑے بڑے سوالات پوچھتے ہیں کہ انکل یہ ایسے ہو گیا، یہ ایسے ہو گیا، آپ نے ٹھیک سے بتایا نہیں. تو میں یہ بتی بھی بنا کر آپ کے سامنے پیش کرنے والا ہوں، تاکہ یہ ایک کونے سے آپ اس کو لپیٹیں گے اور یہ اس طریقے سے بتی آپ کی بن جائے گی. اب اس کے اوپر یہاں آپ ٹیپ لگانا چاہیں تو ٹیپ لگا دیں، نہ بھی لگائیں تو کوئی مسئلہ نہیں. ہلکی ہلکی روئی اپنے لے لینی ہے، میڈیکل اسٹور سے مل جاتی ہے، 5-10 روپے کی لے لیں گے. اس کے اوپر ہلکی سی روئی آپ نے لپیٹ دینی ہے. اس کے بعد وہ جو چراغ آپ کے پاس ہوگا مٹی کا، اس چراغ میں روغن کنجد یعنی تلوں کا تیل ڈالنے کے بعد اس میں آپ نے اس بتی کو رکھنا ہے اور آپ نے اس کو خانہ محبوب کی طرف اس کا رخ کر دینا ہے. وہ جو چراغ کا منہ بنا ہوا ہوتا ہے جہاں سے یہ بتی باہر نکلتی ہے اور جلتی ہے، اس کو گھما کے آپ نے جس طرف آپ کے محبوب کا گھر ہے اندازے سے آپ نے وہاں رکھ دینا ہے. اگر آپ کو اندازہ بھی نہ ہو پائے یا آپ کو یہ کنفرم نہ ہو کہ محبوب کا گھر کس طرف ہے، تو پھر آپ نے اندازے سے رکھ دینا کہ اس طرف. اگر کسی بھی طریقے سے آپ کو راستہ نہ بنے، اس کے گھر کا کوئی اندازہ نہ ہو، تو پھر اس کا رخ خانہ کعبہ کی طرف کر کے آپ نے اس کو رکھ کے جلا دینا ہے اور چراغ کے سامنے بیٹھنا ہے محبوب کا تصور کر کے. یہ آپ کا کام ہے. آپ کو کچھ پڑھنا نہیں ہے، کوئی پڑھائی اس میں نہیں ہے. چراغ جلتا رہے گا، آپ چراغ کے سامنے بیٹھے رہیں گے. کمرے میں اور کوئی لائٹ نہیں جلانی. جب چراغ جلانا ہے صرف چراغ جلا کے آپ نے الگ روم میں بیٹھنا ہے اور بیٹھنے کے بعد آپ نے اس چراغ کو دیکھتے رہنا ہے، جلتے رہنا ہے. جب چراغ اس کا جل جائے، بجھ جائے، تیل اگر اس میں باقی ہو تو بھی جیسے جیسے چراغ جلتا رہے گا آپ نے بتی کو آگے کرتے رہنا ہے تاکہ بتی جلتی رہے. جب یہ بتی مکمل ختم ہو جائے گی، چراغ بجھ جائے گا، تو جو کچھ چراغ میں اس کی راکھ وغیرہ ہوگی یا جو باقی بچا ہوا تیل ہوگا یا اس کے جو باقیات جو بھی ہوں گے، وہ پورا چراغ آپ نے اٹھانا ہے اور اس کو کسی پاک جگہ پہ لے جا کر آپ نے دفن کر دینا ہے. اور آپ نے کچھ نہیں کرنا. جہاں جگہ ٹھیک ہو، یعنی ایسی جگہ نہ ہو کہ جہاں گند وغیرہ پڑا ہوا ہو، صاف جگہ ہو، پاک جگہ ہو. وہاں جیسے پارک میں کیاری وغیرہ ہوتی ہے یا آپ کے اپنے گھر میں اگر کوئی چھوٹا سا باغیچہ بنا ہوا ہے تو اس میں تھوڑی سی جگہ کھود کر آپ اس کو چراغ کو دفن کر دیں گے. آپ کا کام یہاں ختم ہو جائے گا اور اس کے بعد اس چراغ کا، اس عمل کا، اس تعویذ کا، اس جنتر کا کام جو ہے شروع ہو جائے گا. آپ کو یقین کریں کہ دوسرے ہی دن آپ کو اس کا رزلٹ ملنا شروع ہو جائے گا. صبح جب آپ یہ چراغ والا کام ہے، کیونکہ ظاہر چراغ آپ رات کو جلائیں گے. آپ دن کو تعویذ بنا کے رکھ سکتے ہو، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن جلانا آپ نے اس کو رات کو 10 بجے کے بعد ہے. اس میں دن کی کوئی قید نہیں ہے. کوئی بھی دن ہوگا، کوئی بھی تاریخ ہوگی، کسی قسم کا کوئی اس میں مسئلہ نہیں ہے، لیکن رات کو 10 بجے کے بعد آپ نے اس کو جلا دینا ہے. دن کو آپ اس تعویذ کو بنا سکتے ہو. ویسے بھی اگر رات کو بھی بنائیں گے تو کوئی مشکل نہیں ہے. آپ نے دیکھ ہی لیا کہ تعویذ میں زیادہ سے زیادہ 2 منٹ آپ کے لگیں گے. تو یہ آپ نے بنا لینا ہے. 16 خانوں کا یہ نقش ہے، بہت زیادہ پاورفل ہے. اس کو بنا کے آپ جلائیں، انشاءاللہ آپ کو دوسرے دن ہی اس کا رزلٹ مل جائے گا. تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. اجازت چاہتا ہوں. مجھے یقین ہے کہ آپ کو میری ویڈیوز پسند آ رہی ہوں گی. لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور سبسکرائب کیجئے. اللہ حافظ.